अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज आप सभी के लिए एक अल्लाह के वली के हवाले से एक बड़ा ही अजीबोगरीब वाक़या लेकर आया हूँ। वो अल्लाह के वली जिनको खिज़्र अलैहिस्सलाम ने तालीम दी। जी हाँ दोस्तों, जब आप सुनेंगे तो यकीनन आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। आज का जो वाक़या है वो माँ की दुआओं को लेकर है, इसलिए आप लोग इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल के ऊपर नए हैं तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं मुंबई की एक अल्लाह के वली जिनकी बारगाह माहिम दरगाह के नाम से मशहूर है। ये वो अल्लाह के वली हैं जिनकी शान बड़ी आला है। मेरे प्यारे दोस्तों, ये जो अल्लाह के वली हैं, इनकी जो वालिदा थी वो भी बड़ी नेक परहेजगार एक अल्लाह की वलिया थी। मेरे प्यारे दोस्तों, हम सभी इस बात को जानते हैं कि जैसी माँ होती है वैसे ही असरात औलाद के अंदर देखने को मिलते हैं। ये बड़ी ही नेक परहेजगार थी, इसीलिए अल्लाह ताला ने इनको एक बड़ा ही नेक बेटा अता किया। मेरे प्यारे दोस्तों, धीरे धीरे करके जो बेटा था ये बड़ा होने लगा और आखिरकार वो वक्त आ गया कि जब ये बेटा तालीम हासिल करना चाहता था दूसरे शहरों में जाकर। लेकिन दोस्तों, माँ जो थी, माँ ने इनकार कर दिया और माँ नहीं चाहती थी कि मेरा बेटा जो है वो मेरी नज़रों के सामने से दूर जाए। ऐसे वक्त में माँ ने अपने बेटे को मना कर दिया कि तुम हरगिज़ दूसरों शहरों के अंदर जाकर तालीम हासिल नहीं करोगे, तुम मेरी नज़रों के सामने ही रहो। मेरे प्यारे दोस्तों, ये जो अल्लाह के वली थे ये किसी भी तरीके से अपनी माँ को नाराज़ नहीं करना चाहते थे। इनकी जो ख्वाहिश थी यानी दूसरे शहरों में जाकर पढ़ाई करने की, इन्होंने अपनी ख्वाहिश को ऐसे ही दफन कर दिया और अपनी माँ की रज़ा के लिए इन्होंने यही फ़ैसला किया कि मैं यहीं रहकर तालीम हासिल करूँगा। दोस्तों, वक्त जो था वो गुज़रता रहा। आपको बता दूँ, एक दिन सर्दियों की रात थी। ऐसे वक्त में रात का आधा पहर गुजर चुका था कि तभी माँ की आंखें खुलीं और वो अपने बेटे से ये बात कहने लगी कि बेटा, मुझे प्यास लगी है, जाकर एक कटोरी पानी ले आओ। दोस्तों, ये जो अल्लाह के वली थे फ़ौरन ही उठे और पानी लेने के लिए चले गए और जब तक पानी लेकर वापस लौटे ऐसे वक्त में माँ जो थी वो सो चुकी थी। इस चीज़ को लेकर ये जो अल्लाह के वली थी परेशानी के आलम में आ गए। क्या मुझे माँ को उठाना चाहिए या फिर मैं पानी को साइड में रख के सो जाऊँ या फिर मैं इसी तरीके से खड़े रहूँ ताकि माँ जब उठे तो मैं पानी पिला दूँ। तो यही बात सोचते सोचते अल्लाह के वली ने यह फ़ैसला किया कि मैं यहीं पर खड़ा रहता हूँ, कहीं ऐसा ना हो कि बाद में अगर माँ की नींद खुले और उनको पानी ना मिले तो माँ नाराज़ हो जाए और माँ की शान में गुस्ताखी हो जाए। इसीलिए वो सारी रात इसी तरीके से माँ के सिरहाने खड़े रहे। आपको बता दूं, रात का आखिरी पहर आया और माँ की एक मर्तबा फिर से आँख खुली और जब माँ ने अपने बेटे को सिरहानी में खड़ा पाया तो ऐसे वक्त में बड़ी परेशानी के आलम में आ गई और वो अपने बेटे से ये बात कहने लगी, क्या बेटा तुम सारी रात इसी तरीके से यहाँ पे खड़े रहे? तो ये बात सुनने के बाद वो जो अल्लाह के वली थे वो ये बात कहने लगे कि हाँ माँ, मैं सारी रात यहाँ पे खड़ा रहा सिर्फ इस वजह से कि आपको परेशानी ना हो कि अगर बाद में आपकी आँख खुले और ऐसे वक्त में आपको पानी ना मिले तो आप परेशान होंगी। और मैं इसी चीज़ को सोचते हुए यहीं पे खड़ा रहा। मेरे प्यारे दोस्तों, जब माँ ने पानी के ऊपर गौर किया तो जो कटोरी में पानी रखा हुआ था वो भी बर्फ़ बन चुका था। सोचिए कितनी शदीद की ठंड पड़ी होगी। ऐसे वक्त में भी वो माँ की रज़ा के लिए सारी रात खड़े रहे। माँ को ये बात इतनी पसंद आई कि फ़ौरन ही माँ ने दुआओं के लिए हाथ को उठाया और अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ किया कि मेरे बच्चे की हर जायज़ दुआ को अल्लाह तो कबूल फरमा और ये तालीम हासिल करना चाहता है कि तू कोई ऐसा ज़रिया बना दे कि इसे मेरे पास से जाने की ज़रूरत भी पेश ना आए और ये मुकम्मल तालीम हासिल भी कर ले। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको बता दूँ, माँ की दुआ जो थी वो सातों आसमान को चीरते हुए अल्लाह की बारगाह में पहुँच जाए। और ये बात हमेशा याद रखिएगा कि अगर कोई और आपके हक़ में दुआ करे तो ये ज़रूरी नहीं कि उसकी दुआ कबूल हो जाए, लेकिन एक वाहिद माँ है, जब माँ अपनी औलाद के हक़ में दुआ करती है तो अल्लाह की बारगाह में सातों आसमान को चीर कर वो दुआ पहुँच जाती है और अल्लाह ताला कभी उस दुआ को रद्द नहीं करता। आपको बता दूँ, माँ ने जब दुआ की तो यकीनन वो दुआ जो थी वो कबूल हो गई। अगले दिन ये अल्लाह के वली यानी हज़रत माहिम रहमतुल्लाह अलैह जो हैं वो समुंदर के किनारे यहाँ से वहाँ टहल रहे थे कि तभी अचानक एक नूरानी बुज़ुर्ग आपके सामने आए और उन्होंने अपना तारुफ करते हुए बताया कि मैं खिज़्र अलैहिस्सलाम हूँ। दोस्तों, ये बात सुनने के बाद ये जो अल्लाह के वली थे ये बहुत ज़्यादा हैरान हुए, लेकिन तभी खिज़्र अलैहिस्सलाम ने ये बात कही कि तुम्हारी माँ ने अल्लाह की बारगाह में दुआ की थी और अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म हुआ है कि मैं तुम्हें तालीम सिखाऊं। ऐसे वक्त में इस राज को तुम छुपा के रखना और इस राज को किसी को ना बताना, और अगर तुमने ये राज दुनिया के सामने फाश कर दिया तो हरगिज़ मैं तुम्हें तालीम नहीं दूंगा। मेरे प्यारे दोस्तों, ये जो अल्लाह के वली थे इन्होंने वादा कर लिया कि हरगिज़ मैं ये राज किसी को नहीं बताऊँगा। वक्त जो था
وہ گزرتا رہا۔ روز آنا یہ اللہ کے ولی شام کے وقت سمندر کے کنارے چلے جاتے اور خضر علیہ السلام سے تعلیم حاصل کرتے۔ کافی وقت گزر گیا اور ماں کو اب شک ہونے لگا کہ میرا بیٹا روز آنا اسی وقت شام کے وقت کہاں چلا جاتا ہے، کس سے ملاقات کرتا ہے۔ تو ایسے وقت میں انہوں نے حضرت ماہم رحمۃ اللہ علیہ سے یہ بات پوچھی کہ بتاؤ تم روز آنا اس وقت کہاں جاتے ہو۔ دوستوں یہ اللہ کے ولی تھے، جھوٹ بھی نہیں بول سکتے تھے اور انہوں نے وعدہ بھی کر رکھا تھا۔ ایسے وقت میں یہ بڑی پریشانی کے عالم میں آ گئے کہ کس کی بات کو مانا جائے۔ اگر ماں کو راز بتا دیا جائے تو خضر علیہ السلام تعلیم نہیں دیں گے، اور اگر ماں کو نہ بتایا جائے تو ماں ناراض ہوگی تو اس کا رسول بھی ناراض ہوگا، اس کا رسول ناراض ہوگا تو یقینا اللہ بھی ناراض ہوگا، اور یقینا اللہ ناراض ہوگا تو دنیا و آخرت خراب ہو جائے گی۔ ایسے وقت میں انہوں نے فیصلہ کیا کہ میں ہرگز ماں کو ناراض نہیں کر سکتا، تعلیم چھوٹتی ہے تو چھوٹ جائے۔ ایسے وقت میں انہوں نے تمام راز جو تھا وہ سارا بتا دیا کہ میں روز آنا خضر علیہ السلام سے ملاقات کرتا ہوں اور ان سے تعلیم حاصل کرتا ہوں سمندر پہ جا کر۔ ایسے وقت میں ماں کے دل کو سکون مل گیا اور وہ سمجھ چکی تھی کہ میری دعا جو تھی وہ قبول ہو چکی ہے۔ آپ سبھی کو بتا دوں اس کے بعد یہ جو اللہ کے ولی تھے وہ دوبارہ سے سمندر کے کنارے پہنچے تعلیم حاصل کرنے کے لیے، لیکن آج خضر علیہ السلام بہت وقت تک نہیں آئے اور آخری وقت میں آئے اور آ کر یہ بات کہنے لگے کہ میں نے تم سے منع کیا تھا کہ اس راز کو فاش نہ کرنا، دنیا والوں کو نہ بتانا، لیکن تم نے یہ راز اپنی ماں کو بتا دیا، اسی لیے آج آخری مرتبہ ہے، آج کے بعد میں کبھی تمہیں تعلیم نہیں دوں گا، یہ آخری ملاقات ہوگی ہماری۔ میرے پیارے دوستوں خضر علیہ السلام نے آخری تعلیم دی اور تعلیم دینے کے بعد خضر علیہ السلام وہاں سے چلے گئے، اس کے بعد واپس لوٹ کر وہ کبھی نہیں آئے۔ میرے پیارے دوستوں تو یہ اللہ کے وہ ولی ہیں جنہوں نے خضر علیہ السلام سے تعلیم حاصل کی ہے، تو یقیناً ان کی بڑی شان ہے، ان کا بڑا مرتبہ ہے۔ میرے پیارے دوستوں یقیناً اگر آپ نے ماں کو ناراض کیا ہے تو ماں کو جا کر راضی کر لیجئے، کیونکہ جس نے ماں کو ناراض کیا اس نے پیارے آقا کو ناراض کیا، صرف اس لیے کہ ماں ناراض نہ ہو جائے انہوں نے اس راز کو فاش کر دیا اور ماں کو ساری حقیقت بتا دی۔ تو دوستوں ماں کا کیا مرتبہ ہے آپ کو معلوم پڑ چکا ہوگا۔ میرے پیارے دوستوں جب ممبئی کی بات آئی ہے، سمندر کی بات آئی ہے، تو سمندر کے بادشاہ حاجی علی سرکار کی بات کیوں نہ کریں، ان کی شان کو کیوں نہ بیان کریں۔ میرے پیارے دوستوں حاجی علی سرکار کی شان یہ ہے کہ سمندر کے بیچوں بیچ آپ کی بارگاہ ہے، لیکن آپ کی بارگاہ میں پھر بھی ذرہ برابر پانی نہیں پہنچتا ہے، چاہے سمندر کتنے بھی افان پر آ جائے، چاہے کتنی بھی بڑی لہریں آ جائیں، ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ جو لہریں ہیں وہ لہریں آپ کی بارگاہ کی سیڑھیوں کو چومنے کے لیے آتی ہیں اور چوم کر چلی جاتی ہیں۔ دوستوں حیران کرنے والی بات یہ ہے کہ ممبئی کے اندر سیلاب آ جاتا ہے، یہاں تک کہ سرکار ریڈ الرٹ جاری کر دیتی ہے، اور دوستوں ایسے وقت میں لوگ گھروں سے باہر نہیں نکلتے، لیکن دوستوں حاجی علی سرکار کی شان یہ ہے کہ سمندر میں ہونے کے باوجود آپ کی بارگاہ میں پانی نہیں پہنچتا، اسے لوگ جا کر اپنی آنکھوں سے بھی دیکھتے ہیں اور قیامت تک دیکھتے رہیں گے۔ ہر سال ہزاروں نہیں، لاکھوں نہیں، کروڑوں کی تعداد میں لوگ جا کر اس کرامت کو دیکھتے ہیں۔ آپ کی اس خبر کے حوالے سے کیا رائے ہے آپ ہمیں ضرور کمنٹ کر کے بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہے ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ دوستوں پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔